मदांदलूसियत खुदा न बंदा न्योर गायब पे वसीला इशियत मती दुनियावी मुश्किलात व खुलवी मुश्किलात हल गायब पे बहुत सारे वसाइल मौजूद है। द वसीला गामीना थतना अड़जलबा इनमें वसीला शु मौला अमीरुल मोमिनीन से खुद खुतबती कसलस दी नफ्शु वसीला गामीना थत अड़जलबा वसीला दी वसीलों न सूची से छिड़ना रे द बंदो खुदा ने जैसे छुएं जो न्योंगे द वसीलों से क्यों से ना गातुन से जो गातें तुम से इक़ामुस्सलाह प्याक बियो में प्याक ज़ांग कुरान से प्याक बियो तेरे इसमें प्याक ज़ांग नमाज खड़ा करो यानी माशीनो प्याकी तुस्को किरिनांग पेंसांग प्याकी तुस्को किरिनांग पेनो माशरविनो प्याकी माहौल पैदा बस प्याक ज़ांग दे भी मतलब होता है सूची दिल अस्को बसना है ती किरदार को माशरे को अदा बसना है ना दे बंदो खुदा ने से सच्चे न्योर हुई वह खुद दुनियाई मुश्किलात का मकबल तमज़ात को से हल में दोनों चिप फ्याकिंदस फ्याक जामो फ्याक वसीलाइन फ़इन्नहल मिल्लह इना जक़त बस ना बस फ़इन्नहल मिल्लह फ्याक थेपचना जलवा वसीला चाहिए जब चूंकि खो मिल्लत फ्याक मिल्लत इधर अगर सवा पर इतिहास ना रहना चिंगी से इतिहास बोलते मिल्लत चले जाए ना गा पैगंबर की कब्बत की शरीयत पर बनता हो चले जो मिल्लत पैगंबर को निकाल पैगंबरी का बक पे शरीयत पे फ्याक चला पे इसी अहकाम है अम्मा मौला के सलमान फ्याक मिल्लती यानी माना बच्चे शरीयत की इन नहीं फ्याक को इन एवं फ्याक एवं एलस्कुन का मच्चे फ्याक हुजूर ला बकमची सी चौक पर थोस सी शरीयत को चीज़ बना फ्याक ये ऊपर मासूम जैसे अस्सलाह अमूदुद्दीन शसी बुस इन बुस में न तो सा खट पा न दिलुक से नो आया इशनत है बारी फ्यागे बारी आया बहुत सारे आयात कुरान करीम में मौजूद है हमारे उन आयत की खिदमत लगा से नकल बत फवैलुल लिलमुसल्लीन हाँ 14 नंगे आयो बेक व अक़ीमिस्सलाह किराम फ्याक सोंग शिक इन्नस्सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर फ्यागे से चामिन कुने से नहीं ले अगर यहाँ फ्याक बसना रहना खुद बहुत यहाँ इसी इसको करना चाहिए अल्लाह लल्ली इसका इल्लल्लाह ओमी में हमारा भी फ्याक बे एक इसका बे फ्याक बे एक इसका बे फ्याक बे जनाब बे फ्याक बे ग़ीबत बे फ्याक बे थोमस फ्यूमा फ्याक बे ये वो कुछ फरेंद में मती फ्याक को फ्याक में खुशबू लाइन फ्याक में फ्याक वो आलम चिकन जो फ्याक इनुंगा फ्याक इनुंगा मेरी खुदा पर नसे करता हूँ ये जल्दी दे फ्याक इमाम सज्जाद वुज़ू बे वक़्ला गोवां को दरद पलो मुबारक गोवां को सिर्फ़ो गुत पलो मैं मुझे पैगंबर में यहाँ 4 सिर्फ़ो गुन 4 दरबीन ज़बान कसलबियोंस किदाना खबर योरा ना सून दसे कड़ा तामो गुंजर वो
Kirana muzin yara ngaswi huzurla way inzerbo. Defyak boy. Defyak bosi yang lapan nahi be chamen be shirana yang rok be. Mati defyak pun dengan jangan nyulut guglah derbe fyak men. Nan guglah है जिसमें कोई जान नहीं है. दोनों बिजत पंगामा ये लिफ्याक में इतो दोस्तों पे चीज़ गाया कि दे ज़मीनी लोग गाया सुख है दे यानी इतो का उम्र प्यार है इतो दे प्यार पर प्यार दे प्यार में यार रोकाई नहीं जो प्यार ऐसे रोकाई भी नहीं आम चामें पुलिस वाला ज़िक्रुल्लाहि अकबर खुदाई ज़िक्र को थेपते छोड़ जो चिक्सों इसी जो चिबारे नो प्यार बारे आया लेने मांगे चूँकि आती टाइम पर जब खुद ये पना लड़क पहुँचान ले मेगन गाना खबर ये दो देने कसर बहुत फ़वाइलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून वेल पो दफ्याक बेखान कुनी फरी वेल पो दफ्याक बेखान कुनी फरी गाफ्याक बेखान कुन देनारे हुम अन सलातिहिम साहून खों कुती फ्याक पुनी शिराना स्नांगा में खन सों से दुए स्नांगा मा दुनिया के सिंह पोते सांप पो दुनिया ने दसे कट बियरसत गो में मौत आने तक ये सिंह पो दुनिया ने दसे बियर क्या इस्लामी आए यहाँ अगर क्या इस्लामी अल्लाहु अकबर को चीज़ बो दुकान चिक पैसे में थों में बाजार के में चिक डुले में थों में क्या ऐसे ना गफलत में ना रे लोग नमाज से गाफिल है ना इसमें कोई शक ही नहीं है दो लफ्ज़ कुरान ज़द को फिर वेल युद्ध वेल चीज़ करे माला पचे माना ताबे नाला चुप युद्ध पर लगे अफसोस अफसोस माया प्यार ऐसे लाना गफलत से दो दिलिंदी हालत हो गई तो अब उधर अफसोस हो गई उधर की जो अफसोस है उसका क्या फायदा अफसोस की हद तक रह जाते हैं ना अजय अंगा थोड़ी भी जान में अच्छी पोचें जब ना वेल छुदों चीक direct छुदों चीक या मैदों चीक देनो खुदाई तहमदार तो उसी त्रांगना ख्वांग शिक फिरे शैतान पोचें खेल में पहुँची चीज़ ना खलबुक से का 70 साल खोथुर चले दो से वेल अच्छा फ़वाइलुन वेल पो लिलमुसल्लीन फ्याक बेखन कुनी फरियत बिन الذين دفع بكن كنيا هم دفع بكن كن عن صلاتهم كتب يكون شرانان ساهون سنامت ببسه دوه خود دي ساهون بولا معنى إيشن تانسه ده معنى كونه معنى چك يعني ظرفين إيه معنى كون تامي بي مراميستا چندبنا وقت مت حديث شغنا قلبت وعن الخصال إذا بأواج بولان صلوات كسر بيو صلى على محمد وآله وعن الخصال عن أمير المؤمنين ليس عمل أحب إلى الله عز وجل من الصلاة فلا يشغلكم عن شيء فلا يشغلكم عن أوقاتها شيء من أمور الدنيا حديث معنى بدوين خدا شدا تبتنا محبوب إما بي خدا سے تبتنا ارغایت بي چیز بو پھیاک من میان چیشی وہاں مہتے تبت محبوب إن خدا يدرى پھیاک هايو
دين مولا كسل بندو سون فتانا دنياي لس كونشرانا لس شيسي كان فياريسنا زوخسن يقربس ngadin ga hati osupari do dostan mayenjo ngadin shikale pajin penon do fere ngapya ga wa la matan pinjo jo ngadi ko jasse fare pajo ngadi mewe twayet pajo ngadi urgun po twayet pajo ngai bayet pajo taptus po zur son set pajo diri taptus bayet pajo ni ta chisse da ayera jo dunya yelas kunina las chisi kan فيغشنا دوخس بيقبلوسو فإن الله عز وجل ذم قوما أقواما فقال هم عن صلاتهم ساهون خلاصي قوم في وقت المزمت بسي بكا بسي دي قوم بغي قوم بإن كنت بيقبل سنكم نعمت بسونسي دوغي بعد ذلك نقول ما كويا دايز بالله بيشين رني ثماتي سون في النله على جاه نعم ده ميزات كوني ده ميزات كوني سانغا تراوت سيدي آية من شيء في شامل يبي خبيان حديث نقل بيت نسي دي بيع ما إيش نقولجو وفي الكافي أصول الكافي يقولوا بإسناده عن معاوية بن وهب رواية كان بين معاوية بن وهب قال سألت أبا عبد الله عن أفضل ما يتقرب به العباد إلى ربهم معاوية بن وهب ذريت مع جعفر آل محمد سؤال بس جو خدا نے سے تھت رینچن عبادت پو گوئن جو تھت رینچن عبادت پو گوئن جو تاکہ خدا نے رچ والا یون والا فقال إمام كسلبوس ما أعلم شيئا بعد المعرفة أفضل من هذه الصلاة كسلبوس هانا مزن يتبو معرفة خدا حاصل بس بجبلة بيقبت يعني جلبلة سيچان يعني يدنو بيقبت اسمتي چان ديرين يوان لوت كرن يتبجو تو فرنگي بيقبت بيقبت قضاء سونجو يتسوى كويس تفيق ولا تسرين يتسوى حالا جي يفيق من وقت إسن لنا بسين يفيق إسن لنا بيانا 12 منٹ جو دیگر کو اسی 12 منٹ سامسون 24 منٹ سامسون یوں 24 منٹ خدا لخالی بتایا المدینہ آجو Santo Blano Zahir Yola Zahir Blano don't yet skill a shield. Blano need to have down to Bashana. Well, lay that no about Bandas on the Shana. A chapot up what I don't pass on. Send up, but it tap it jack to I don't pass on. حق مت بين مدرسة قيمة مت بيجو كسلبوت نانا مزين يتبو جعفر على محمد كسلبوت نانا مزين يتبو خداي معرفة حاصل بس بالزلا جو معرفة قام من نمي هو خيار الله قوي خدا قام كل مزين من خيار الله قام قوي يا قوي جو وعمل خدای معرفت بس بالحاصل بس بجب بینو پیاب زخبور یلبا ینگا امجین بی نا مثل تونت بار درون چینو نا دعوت بس کس بار یوپی کا اسد عاشورای بار
जे इर्द गिर्द पे या रोमी मुझसे ब्लाड दो हैं या ड्रों पे ओम सुखाला निशान खुले ब्लाड दो हैं ओम सुख ड्रोमी गामा दे ड्रों जुलूस को छाम चेंगे बो मातम सरावी नो छान पुबला हो हजू छान पुबला मंत्रों की पिछा तो मैंने आखिर जवान है ना निद्र है ये पे यानी कौन माला ज़र दबने माला ये जान दिल्ली माला दे फलसफा हो जाए दिल्ली छान पुबला हुई फलसफा होती पूरा रात सीनादानी करना वो कहाँ है दो तो बहुत छापो अकेला ज़्यादा ये जो मती बड़ी नो यो मतलब हमसे दोनों होना चाहिए या छान पुबला दो में देनियों गिफ्टी का अल्लाहु अकबर इधर भाई भूला सरजो मैं कसम खाता हूँ और यहाँ से मतलब मेरा फिजू देने संदो बंबा को दो छूटना आउला नशरी नहीं दिन के साथ मजाक करते हैं मन ना मुझे नहीं तो चीज़ को मारिफत हासिल मारिफत पे ज़रा हक तो कोडियल बेट मना मुझे मैं सारे खाली मोहम्मद की कसर को इतकों दो जवान को इतकों दो अला तरा अन्नल अब्द सालिह ईसा इब्न मरियम क़ाल व औसानी बिस्सलाति वज़्ज़काति मा दुम्तु हय्या كانت عمر معاوية بن وهب لتيزت سواء بكل سلا كانت عمر خداي بيرمو بندا احساس كسر دوش قرآن آئے ده ألا ترى كانت عمر نظر نہیں آتا ہو کہ نظر عمر أن العبد الصالح عيسى ابن مريم بو عيسى دي صالح بندا وسي قالت كسر دوش وأوصاني خدا سنغلا جلتا بسد الله وصية لشان أوصات لشان إيه وصية لشان وصية ما تبطيق الضبطوين جلتا بسد وأوصاني خدا سنغلا جلتا بسد بالصلاة فيق بسدره والزكاة زكاة من دره ما دمت حيا نصني بنمزو محمد وآله الطاهرين خدا یا پاک پروردگار عالم میں گامی لشیو پیان احمد کو چکوارے خدا یا ایشی وقت پیان